अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबर खिताब से मुखातिब है। दो तीन अहम खबरें हैं। एक तो खबरें आ रही है कि राना सनाउल्लाह साहब के ऊपर एफआईआर आज शायद मुल्क भर में करवाई जा रही है और कराची से उसका आगाज हो गया है। साथ साथ साइफर केस जो इमरान खान को सजा दी गई, आज इस्लामाबाद हाईकोर्ट के जजेस ने सर पकड़ लिया अपना। उन्होंने कहा कि या तो हम पागल हैं या तो हम ही पागल हैं। फिर क्योंकि उनका ये कहना है कि साइफर किधर है, उसका जो डॉक्यूमेंट है वो कहां पर है, उसके अंदर जो टेक्स्ट था वो किधर है, मतन किधर है। क्या इमरान खान की जो साइफर कोड है वहां तक एक्सेस थी? कहा गया उनकी एक्सेस नहीं थी। तो फिर उन्होंने कहा कि खान को सजा क्या दी गई है? फिर कौन से मुश्किल जो जो दुश्मन मुल्क है उसे फायदा हुआ है? इमरान खान के ऊपर केस क्या है? किस चीज पर 10 सालों की सजा हुई है? मसला यह कि झूठ और फ्रॉड के ऊपर मबनी एक निजाम है और उस निजाम को तकवीयत देनी थी, इसलिए सजा हुई है। लेकिन साथ साथ एचिसन की जो 90 साल तारीख है, मोस्ट रेप्यूटेड इदारा पाकिस्तान का, उसे भी रौंद दिया गया है। 90 साल तारीख को मुस्लिम लीग नून ने रौंदा है। सवाल पैदा होते हैं। एक तो एचिसन के प्रिंसिपल साहब ने इस्तीफा इसलिए दिया है कि वो ये कह रहे हैं कि नून लीग की जो गवर्नमेंट है, पंजाब हुकूमत है, ये गवर्नर पंजाब के जरिए जो कि सरबराह होते हैं इनके बोर्ड ऑफ गवर्नेंस के, उनके जरिए ये एचिसन के मामलात के अंदर इंक्रोच कर रही है, ये इन्फ्लुएंस कर रही है और ये हमें कंट्रोल और मैनेज कर रही है। और उसके बाद उन्होंने इस्तीफा दे दिया। बात यहां पर खत्म नहीं होती, बल्कि एचिसन के बोर्ड ऑफ गवर्नेंस के बाकी सरबराहान ने भी इस्तीफे देने अब शुरू कर दिए। लेकिन यहां पर लाजमी सवाल ये पैदा होता है कि अहद चीमा जो शहबाज शरीफ साहब के राइट हैंड है, जो निगरान सेटअप के अंदर मिनिस्टर रहे, जो मौजूदा सेटअप के अंदर मिनिस्टर हैं, जो तगड़े ब्यूरोक्रेट हैं, जिनकी अपनी वाइफ ब्यूरोक्रेट है, क्या ये अपने बच्चों की फीस नहीं दे सकते थे? क्या चंद मिलियन रुपीस ये नहीं दे सकते थे? ये पैसे दे सकते थे। ये मामला पैसों का नहीं था, ये मामला सिर्फ उस साइकी का, उस सोच का है कि आपने हर इदारे के सरबराह को खरीदना है या उसे दबाव में लाना है, उसे कंट्रोल करना है, उसे मैनेज करना है और इदारों को तबाह बर्बाद करके आपने छोड़ देना है। और यही मामला एचएसएन कॉलेज के अंदर हुआ है। अब नून लीग दिफा भी कर रही है, डिफेंड भी कर रही है। अता तारड़ साहब की स्टेटमेंट भी आ गई है, वो आपके सामने रख देते हैं। लेकिन सबसे पहले जो स्टेटमेंट है, जो ट्वीट किया है कामरान खान साहब ने, प्रोमिनेंट जर्नलिस्ट है, लिखते हैं कि 20 दिनों के अंदर शहबाज गवर्नमेंट का सबसे खौफनाक किस्म का स्कैंडल मंजर यहां पर आया है कि जहां पर उन्होंने मोस्ट प्रेस्टिजियस एजुकेशनल इदारे एचएसएन कॉलेज के ऊपर हमला किया है। द एचएसएन कॉलेज इन लाहौर, द डिबेकल स्टीम्ड फ्रॉम द एक्शंस ऑफ द गवर्नर पंजाब बलीगुर रहमान who coerced the highly respected principal of HSN College Michael Thompson into granting extended leaves and fee waiver। बुनियादी तौर पर ये कह रहे हैं कि जनाब ये जो मोस्ट रेप्यूटेड ये जो गवर्नर जो एचएसएन के प्रिंसिपल हैं जनाब माइकल थॉमसन, इन्हें बलीगुर रहमान ने कोहर्स किया, इन्हें दबाया, इन्हें कंट्रोल किया, इन्हें प्रेशराइज किया, इन्हें मैनेज किया, इनके ऊपर दबाव डाला, इन्हें ज़हनी अजियत दी। और उसकी बुनियादी वजह यह थी कि इन्होंने जो अहद चीमा है उनके बच्चों के लिए फी वेवर्स लेने थे, फीस माफ करवानी थी या फिर कुछ छुट्टियां एक्सटेंड करवानी थी। यानी मेरे ख्याल में ठीक है, वो प्रिंसिपल साहब समझ सकते हैं। अगर आपके पास पैसे नहीं, आप दे सकते हैं, पैसे दरखास्त कर सकते हैं कि जनाब फी आपकी कम कर दी जाए या फी वेवर आपको दिया जाए। मैं खुद यूनिवर्सिटी में पढ़ता हूं और मुझे पता है कि वहां पर समटाइम्स हम इंस्टॉलमेंट में फी पे करते हैं। तो अंडरस्टैंडेबल है कि फी के अंदर आप कंसेशन करवा सकते हैं या रिलैक्स कुछ हद तक ले सकते हैं। लेकिन ये मामला कुछ और है। ये मामला फी वेवर का नहीं है, चूंकि अहद चीमा का जो उसके एसेट्स हैं, जितना उसके पास माल दौलत है, पैसा है, जितने जितने असासी उन्होंने बनाए वो आपके सामने रखेंगे तो आपके पांव के नीचे से जमीन खिसक जाएगी। उसके बाद वो कहते हैं कि प्रिंसिपल थॉमसन, नाउन फॉर हिज इंटेग्रिटी, cited numerous instances of interference in the college affairs by the governor पंजाब, कि मुख्तलिफ ओकेजन पर ये गवर्नर पंजाब इंटरफेयर करते रहे, लीडिंग टू हिज रेजिग्नेशन टुडे इन अनदर अनप्रेसिडेंटेड डेवलपमेंट। वन ऑफ द पाकिस्तान मोस्ट रेस्पेक्टेड बिजनेस लीडर सैयद बाबर अली also resigned as the senior member of the board of governance of the HSN college. In his resignation, Sayyid Babar Ali said that Principal Thompson as the finest HSN seen in its 90 years history। यानी कि ये इनके जो बोर्ड ऑफ गवर्नेंस के एक और है सैयद बाबर अली, मोस्ट रेप्यूटेड बिजनेसमैन, इन्होंने भी इस्तीफा दे दिया कि जनाब जो प्रिंसिपल साहब हैं थॉमसन साहब बिल्कुल ठीक थे, मोस्ट रेप्यूटेड बंदे थे, लेकिन उन्होंने जो इस्तीफा दिया तो मैं भी इस्तीफा बुनियादी तौर पर दे रहा हूं। अब ये सारी चीजें खुलकर सामने आ गई कि किस तरह से एचएसएन को इन्होंने कंट्रोल करने की, इन्होंने मैनेज करने की कोशिश की। अब ये आप ध्यान में रखें कि ये भी क्रेडिट जाता है जो एचएसएन के प्रिंसिपल साहब हैं माइकल थॉमसन साहब को, यानी सलूट है उनकी शख्सियत को कि उन्होंने इस्तीफा दिया, उन्होंने प्रोटेस्ट किया, उन्होंने रिजाइन किया। आपको याद होगा इस्लामाबाद हाईकोर्ट के बाकायदा फाजिल जजेस ने यह कहा था कि सिर्फ 200 लोग पाकिस्तान के अंदर रिजाइन कर दें, कुर्बानी दे दें और गलत अहकामात मानने से इनकार कर दें तो ये निजाम ठीक हो जाएगा। यकीन माने एचएसएन कॉलेज ने 90 साल तारीख के अंदर एक ट्विस्ट आया, एक टर्न आया है और पहली दफा उस कॉलेज के अंदर पाकिस्तान की एक एजुकेशनल डिपार्टमेंट के अंदर से कोई बंदा खड़ा हुआ है। लिहाजा क्रेडिट जाता है इस गोरे को, क्रेडिट जाता है इस बंदे को जो इस प्रेशर के सामने, इस दबाव के सामने, और नून लीग की हुकूमत जो पंजाब को कंट्रोल कर रही है, मैनेज कर रही है, और लाहौर तो इनका गढ़ है, वहां पर इन्होंने प्रोटेस्ट किया है, एहतजाज किया है और ये इन्होंने खुद को साइड लाइन किया है।
تو یہ بنیادی طور پر یہ ہوا ہے. لیکن جو ان کا پرنسپل صاحب کا جو لیٹر ہے, جو ریزگنیشن ہے, وہ میں مختصراً آپ کے سامنے اس کی چند ایک لائنیں پڑھ دیتا ہوں, جس میں وہ یہ کہہ رہے ہیں, I will share with you that a continuation of a very poor governance has left me no other option. Throughout my time as a principal, I have done a very best to protect the school's reputation while extended compassion to those in need. وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب میں نے اسکول کو چلایا ہے اور ہمیشہ سے ایک کمپیشن شو کروایا ہے جنہیں ضرورت تھی یا جہاں پر ضرورت ہوتی تھی. Therefore, in a crucial difference between this pursuit and the blatant policy manufacturing to accommodate certain individuals, یعنی کھلی ننگی مداخلت کہ کچھ سرٹن کوارٹر یعنی کچھ ایلیٹ کپچر کو, کچھ بابوں کو, کچھ صاحبزادوں کو, کچھ بڑے لوگوں کو, انگریزی بولنے والوں کو اکوموڈیٹ کرنا تھا, لہذا ایک بلیٹنٹ انٹرفیئرنس یعنی کھلی ننگی مداخلت ایچیسن کے اندر کی جا رہی تھی, جس کے بعد وہ کہہ رہے ہیں کہ میں نے استعفیٰ دے دیا. اب جس کی وجہ سے استعفیٰ دیا, احد چیمہ کے جو اثاثے ہیں ان کی مختصراً فہرست آپ سن لیں. احد چیمہ کے اثاثوں کی مختصراً تفصیلات. احد چیمہ کے پاس 1 کروڑ مالیت کی 1 عدد پراڈو ہے, 2 ہونڈا سیوک ہیں, 2 ہونڈا سٹی گاڑیاں ہیں, اور اس کے بعد زرعی زمین ہے, بیرون ملک پولٹری فارم ہے. امریکہ کی میری لینڈ سٹیٹ میں احد چیمہ کا 6 ایکڑ اراضی کے مالک ہیں. امریکہ کے اندر اس بندے نے جائیداد بنائی ہوئی ہے. یہ پاکستان کے بیوروکریٹ, یہ بابو ہیں جنہوں نے ایسا مال کھایا ہوا ہے. پاکستان کے اندر ہمیشہ آپ دیکھیں تو یا تنقید ہوتی ہے اسٹیبلشمنٹ کے اوپر یا تنقید ہوتی ہے پولیٹیشینز کے اوپر. یہ جو اصل بابو ہیں جنہوں نے نظام کو بالکل پھرکی بنایا ہوا ہے اور جو مال بنائے جا رہے ہیں, جو بیوروکریٹ سارے پاکستان کے نظام کو کنٹرول کرتا ہے, اس کی طرف ابھی تک کوئی نہیں آیا. عارف والا میں رانا احسان کے نام پر رجسٹرڈ کولڈ سٹوریج بھی احد چیمہ کی ملکیت ہے. احد چیمہ کی جانب سے سرگودا میں بھی کرشنگ کا کاروبار ہے. ڈیرہ غازی خان میں پنجاب کالج کی برانچ میں 4 کروڑ کی سرمایہ کاری ہے. اچھا, بیدیاں روڈ پر 15 کنال 5 مرض اراضی کے مالک ہیں. 40 لاکھ مالیت کے 2 آئل ٹینکر ہیں. 2 کروڑ 40 لاکھ مالیت کے شہر میں اراضی بھی احد چیمہ کے نام پر ہے. میزان بینک میں 30 لاکھ روپے کی انویسٹمنٹ ہے. احد چیمہ نے سال 2017 کے انکم ٹیکس گوشواروں میں FBR کے روبرو خود کو بیرون ملک اربوں روپے مالیت کی 21 جائیدادوں کا مالک بتایا. انکم ریٹرنز میں انہوں نے بتایا کہ بیرون ملک تقریباً وہ 21 جائیدادیں ہیں جن کی جو مالیت ہے وہ اربوں روپے بنتی ہے. یعنی یہ تمام تر اثاثے خالی دیکھیں تو ایک خربوں روپے کے مالک ہے, خربوں روپے کے مالک. 3 بچے ان کے ایچیسن میں پڑھتے تھے اور ان کی فی یہ نہیں دے سک رہے تھے. یہ جھوٹ ہے. یہ صرف اور صرف انکروچ کرنا تھا, گردن مروڑنی تھی اور ایچیسن کو اپنے طریقے سے مینج اور کنٹرول کرنا تھا. اب عطا تارڑ صاحب کی سٹیٹمنٹ آئی ہے اور اتنی ویگ اور مبہم سٹیٹمنٹ ہے, یعنی اس حکومت نے شغل لگایا ہوا ہے. عطا تارڑ صاحب یہ کہتے ہیں کہ احد چیمہ کے 3 بچے کئی سال سے ایچیسن میں پڑھ ہی نہیں رہے, بلکہ وہ 3 سال پہلے ہی ایچیسن سے نکل چکے ہیں. ان کا کہنا تھا کہ احد چیمہ کے بچے اسلام آباد کے اسکول میں پڑھ رہے ہیں. جب بچے ایسے اسکول میں پڑھ ہی نہیں رہے تو فیس کیسے دیں؟ ایسا نہیں ہو سکتا کہ بچے پڑھ رہے ہوں اور فیس معافی کی درخواست دی جائے. وہ کہہ رہے ہیں کہ ایچیسن میں ان کے بچے ہی نہیں پڑھ رہے, ان کے بچے ایچیسن کے اندر پڑھ ہی نہیں رہے, لہذا وہ فی کیسے دیں؟ تو حیرت ہے کہ پھر اس کا مطلب ہے کہ یہ معاملہ صرف فی کا نہیں ہے, یہ معاملہ بچوں کی فی معافی کا نہیں ہے. جو تھامسن لکھ رہا ہے کھل کر, مائیکل تھامسن صاحب لکھ رہے ہیں کہ جناب یہ بلیٹنٹ انٹرفیئرنس کر رہے ہیں, تو یہ انٹرفیئرنس صرف بچوں تک نہیں ہے. اس کا مطلب یہ کہ اور بھی معاملات ہیں جن کے اندر انٹرفیئر کیا جا رہا ہے, اور یہ پتہ نہیں کون کون سی چیزیں جو کہ کلائی کھل کر سامنے آئے گی. رانا ثناءاللہ صاحب جنہوں نے سٹیٹمنٹ دی خان کے حوالے سے, ان کے حوالے سے آ رہے ہیں جی خبریں کہ ان کے پر FIR کروا دی گئی ہے. کراچی سے سلسلہ شروع ہوا ہے. خبر پختونخوا اور پورے ملک میں ان کے حوالے سے FIR کروائی جائیں گی. اب 2 گھنٹے کی سماعت ہوئی ہے سائفر کی اسلام آباد ہائی کورٹ میں. مختلف صحافی یہ کہتے ہیں کہ عامر فاروق صاحب کے صرف ریمارکس ہیں, کچھ ایک آپ کے سامنے رکھ دیتے ہیں. عامر فاروق صاحب یہ کہتے ہیں کہ یہ کرمنل کیس ہے, لہذا اس کے اندر تمام تر جو ریکارڈ ہے وہ ڈاکومنٹ ہے یا ریکارڈ ہے وہ سامنے آنا چاہیے, چونکہ اس کے اندر کسی بھی طرح کا شک شبے کے اوپر سزا نہیں دی جا سکتی عمران خان کو. سب سے پہلے انہوں نے پوچھا, انہوں نے کہا جو ریکارڈ ہے اس کے اندر جو سائفر ہے, سائفر کا ڈاکومنٹ ریکارڈ میں موجود نہیں ہے. سائفر کا جو متن ہے وہ بھی ریکارڈ پر موجود نہیں ہے, ٹیکسٹ بھی موجود نہیں ہے. یہ کرمنل کیس ہے, اس میں کوئی شک ہو ہی نہیں سکتا. یعنی صرف شک کی بنیاد پر آپ سزا نہیں دے سکتے, بلکہ آپ کو ہر چیز اسٹیبلش کرنی پڑتی ہے. سلمان صفدر صاحب نے کہا کہ سر اس کو سپریم کورٹ کے اندر جب بحث ہوئی تھی تو سپریم کورٹ نے بار بار کہا تھا کہ اسے آپ سائفر نہ کہیں, چونکہ سائفر وہ ہوتا ہے جو کوڈڈ فارم میں آتا ہے. یہ وہ ہے جو ڈی کوڈ ہو چکا ہے, ڈی کلاسیفائی ہو چکا ہے. اسے آپ انٹرپریٹیشن کہہ سکتے ہیں, اسے آپ اور کچھ کہہ سکتے ہیں, لیکن اسے آپ سائفر نہیں کہہ سکتے. اس کے بعد عامر فاروق صاحب نے پوچھا کہ کیا عمران خان کو سائفر کے کوڈ تک رسائی تھی؟ انہیں بتایا گیا نہیں, عمران خان کی رسائی نہیں تھی. پھر پوچھا گیا کہ پھر سسٹم کیسے کمپرومائز ہوا؟
यानी इमरान खान की रसाई भी नहीं थी सिस्टम तक, डी कोड तक, उस प्रोसेस तक जो साइफर को डी कोड करता है, तो फिर सिस्टम कैसे कंप्रोमाइज हुआ? डॉक्यूमेंट किसी को भी नहीं दिखाया गया, यानी साइफर किसी को भी नहीं दिखाएगा, डॉक्यूमेंट का एग्जैक्ट मतन रिकॉर्ड पर मौजूद नहीं है, उसका टेक्स्ट रिकॉर्ड पर मौजूद नहीं है, फिर 10 साल सजा कैसे दी गई? अहम तरीन सवाल है रिमार्क से जो कि उठाए गए हैं। ये सारी डिटेल्स आपके सामने आने वाले वीडियोस में रखेंगे। ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।